बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछले तकरीबन एक माह से हर बंदा, खा वो फेसबुक पर है, इंस्टाग्राम पर है या कोई यूट्यूबर है, बस वो यही बात करता नज़र आ रहा है कि दुआ ज़हरा केस का क्या बना। दुआ ज़हरा केस जीत चुकी है। दुआ ज़हरा की उम्र कितनी है? क्या वो अपने वालिदैन के पास आएगी? ज़हीर काम क्या करता था? ज़हीर हफीज़ सेंटर में काम करता था? ज़हीर माली था? बस यही वो सवालात हैं जो कि हर बंदे की ज़ुबान ज़द-ए-आम, हर चीज़ डिस्कस की जा रही है। यहाँ तक कि जामे शीरी की वो बोतल भी डिस्कस हो रही है कि जो दौरान इंटरव्यू सामने रखी गई थी। जहाँ इतना सारा कुछ डिस्कस हो चुका है और हो रहा है, वहाँ किसी एक बंदे ने ये सोचना गवारा नहीं किया, बताना गवारा नहीं किया कि हम सबको ऐसे हालात से बचने के लिए क्या तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। यकीनन हम सब के घरों में दुआ ज़हरा मौजूद होती है, वो बहन की शक्ल में हो, बेटी की शक्ल में हो, बहू की शक्ल में हो, हर घर में कोई ना कोई दुआ मौजूद होती है। क्या ये हम सब की जिम्मेदारी नहीं बनती कि हम सब मिलकर इसका कोई हल निकालें, ताकि आइंदा किसी भी दुआ ज़हरा की माँ और बाप को इस तरह अदालतों में कैमरों के सामने रोना ना पड़े। नाज़रीन, यहाँ मैं कुछ इसके हल पेश करने के लिए जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये हल ज़रूर हमारे मुआशरे के काम आएंगे, और मेरे चैनल बनाने का मकसद भी यही है कि हमारी कोई ना कोई ऐसी बात जो कि हमारे मुआशरे के लिए काबिल कबूल हो, हमारे मुआशरे के लिए अच्छी हो, वो ज़रूर लोगों तक जानी चाहिए। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आपके साथ इसी तरह की ही वीडियो शेयर करते रहें। असल में ये कहानी पबजी गेम से शुरू होती है और फिर कराची की दुआ ज़हरा अचानक अपने घर से गायब होती है। वालिदैन उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाते हैं और उसको तलाश करने के लिए पुलिस जगह जगह पे छापे मारती है। मगर कुछ दिन बाद अचानक से दुआ की वीडियो सामने आती है। वो ज़हीर नामी एक लड़के के साथ होती है और वो बताती है कि मैं आकिल हूँ, बालिग हूँ, अपनी मर्ज़ी से अपने घर से आई हूँ और मैंने ज़हीर नामी लड़के से शादी कर ली, यानी कोर्ट मैरिज कर ली। उसने ये भी कहा कि उसके वालिदैन उस पर तशद्दुद करते थे। वालिदैन ने अदालत से रुजू किया, जो कुछ इस तरह के केसेस में होता है। बिल आखिर अदालत ने फैसला दिया कि बच्ची बालिग है, आकिल है, उसको अपनी मर्जी से शादी की इजाज़त दी जाए और वह अपनी मर्जी से जिस जगह जाना चाहे जा सकती है। असल में अदालतों में जज्बात की बजाय सबूत को मद्देनजर रखते हुए फैसला किया जाता है। अदालतें जज्बात को देखकर फैसला नहीं करती, सबूत देखकर फैसला करती हैं। अदालत के सामने जो सबूत रखे गए, जो अदालत को प्रोवाइड किए गए, अदालत ने उसी की बुनियाद पर फैसला किया। मगर दुआ ज़हरा के वालिदैन ये बात मानने को किसी भी सूरत तैयार नहीं। वो कहते हैं कि एक तो हमारी बच्ची की उम्र 18 साल नहीं है, और जो कि पाकिस्तानी कानून के मुताबिक 18 साल से कम उम्र बच्ची का निकाह नहीं हो सकता, क्योंकि उसका ID कार्ड दरकार होता है। और वो बतौर सबूत अपना निकाहनामा पेश करते हैं। उसके वालिदैन कहते हैं कि बच्ची अपनी मर्जी से कुछ नहीं कह रही, बल्कि वो एक माफिया के हाथों गिरनैप हो चुकी है, उनके हत्थे चढ़ गई है, उनके काबू में, इसलिए वो लोग उससे इस तरह की बातें करवा रहे हैं। 2 दिन पहले दुआ ज़हरा का यूट्यूबर लड़की ने इंटरव्यू किया, और सबसे हैरत अंगेज़ बात यह कि दुआ ज़हरा ने उस वीडियो में इस तरह विक्ट्री के निशान बनाकर दिखाया कि मैं जीत गई। ये उस तरह उसने 2 उंगलियों की इशारा करके इस तरह भी बना के बताया कि मैं जीत चुकी हूँ। यानी उसने ये किसको बताया? अपने वालिदैन को। ये उसकी ऐसी कभी हरकत थी, इस कदर घटिया हरकत थी, इस कदर घिनौनी हरकत थी कि जिसने ना सिर्फ दुआ के वालिदैन बल्कि सारे मुल्क के वालिदैन के सर शर्म से झुका दिए। कि जो बच्ची अपने वालिदैन को शिकस्त देकर वी का निशान बना रही है, उनको शिकस्त देकर जिन्होंने इसे पाला है, उसकी परवरिश की है, उसको जवान किया है, उसकी हर जायज़ और नाजायज़ ख्वाहिश को पूरा किया। मगर अफसोस कि वही बच्ची जब उसको पर लगे हैं तो फिर वी का निशान बनाकर लोगों को दिखा रही है कि मैं वो हूँ, मैं वो 30 मार खान हूँ जिसने अपने वालिदैन को शिकस्त दी। इस तरह के मामला जब होते हैं तो फिर अदालतों में वालिदैन जब वो चक्कर काटते हैं, आंसुओं के साथ अपने बच्चों को, अपनी बेटियों को ख़ास तौर पर देखने के लिए तरसते हैं, तो उनकी हालत काबिल रहम होती है। अब अदालत का फैसला आ चुका है, मगर दुआ के वालिदैन ने एक और अदालत से रुजू करने का फैसला किया है। मगर ये बात सबको याद रखनी चाहिए कि इन सब अदालतों से ऊपर भी एक अदालत है, वो है खुदा की अदालत, जहाँ पे चाहे देर से ही हो मगर हर फैसला मेरिट पे होता है, हक की फतह होती है, और उसमें जो फैसले होते हैं ना उसमें अपील होती है और ना उसमें माफ़ी होती है, उसमें मुजरिम को सज़ा मिलती है।
اور معصوم کو اس کا حق دلایا جاتا ہے۔ یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر عدالتوں میں اتنے سارے کیسز اسی طرح کے آتے ہیں، تو یہاں تک نوبت کیوں پہنچتی ہے؟ سب سے بڑی وجہ جو میری نظر میں ہے وہ ہے والدین کا اولاد پر توجہ نہ دینا۔ تو آپ بیٹی ہو یا بیٹا ہو، ماں اور باپ دونوں کو چاہیے ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، ان کو وقت دیں، ان کی باتیں سنیں، ان کو کھل کر بولنے کا موقع دیں، ان کے ساتھ دوستی کریں۔ خصوصاً ماں کو چاہیے کہ جب بچی 12 سال کی ہو جائے تو پھر اس کے ساتھ دوستی کرے، اس کی باتیں سنیں۔ ماں اپنی بیٹی کے ساتھ دوستی کرے گی تو بچی اپنی ہر بات اپنی ماں کے ساتھ شیئر کرے گی، تو جب بھی بچی کے ساتھ خدا نہ خواستہ کوئی انہونی ہوگی تو فوراً اس کی وہ یا تو اپنی والدہ کے ساتھ شیئر کرے گی یا پھر اس کی والدہ خود محسوس کرے گی، کیونکہ بیٹی کو ماں سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا۔ دوسرے نمبر پر جو چیز ہے وہ ہے موبائل فون۔ اس موبائل فون نے ہمارے معاشرے کا جس قدر بیڑا غرق کیا ہے کچھ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے جہاں بہت سارے فوائد ہیں وہاں اس کے اتنے نقصانات ہیں کہ خدا کی پناہ۔ میری ہر اس ماں سے گزارش ہے، ہر باپ سے گزارش ہے کہ جس کے گھر میں دعا زہرا ہے، خدا را بچے جو ہوتے ہیں یہ کچے ذہن کے ہوتے ہیں، ان پر توجہ دیں۔ اگر موبائل فون اتنا ضروری ہے تو روزانہ موبائل فون چیک کریں۔ ان کے فرینڈز کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، ان کے دوستوں کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، ان کے گھروں کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، وہ کس مزاج کے لوگ ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اور سب سے جو بڑی بات، سب سے جو اہم بات ہے آج کی ویڈیو کی وہ یہ، اپنے بچوں کو اچھے اور برے کاموں کی تمیز سکھائیں، اس میں فرق سمجھائیں، اچھا کام کیا ہے اور برا کام کیا ہے، اچھے کام کے فوائد کیا ہیں اور برے کام کے نقصانات کیا ہیں، اور اپنے بچوں کو اسلامی تعلیمات سے آشنا کروائیں، ان کو بتائیں کہ اسلام کیا کہتا ہے اس بارے میں۔ پھر جہاں وہ اسکول کالجز میں جاتے ہیں وہاں کے ٹیچرز کو، اساتذہ کرام کو ان کی کاؤنسلنگ کی جانی چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ بچے یہاں پہ صرف کتابیں پڑھنے نہیں آتے بلکہ وہ یہاں پہ اتنا سارا ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، ان کی تربیت ہونی چاہیے۔ اساتذہ کرام ایسی گفتگو کریں، ٹیچرز ایسی گفتگو کریں، بچیوں کی تربیت بھی ہو۔ اگر یہ سب کچھ کرنے کے بعد بچے اچھے اور برے کی تمیز سیکھ جائیں گے تو مجھے یقین ہے کہ بہت سارے کیسز خود بخود ختم ہو سکتے ہیں۔ میری دعا زہرا سے بھی سوشل میڈیا کے توسط سے گزارش ہے کہ پسند کی شادی ہر انسان کا حق ہے۔ یہ پسند اگر والدین کو ذلیل و رسوا کر کے حاصل کی جائے تو یقیناً اس کا انجام اچھا نہیں ہوتا۔ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ میرے بہت سارے وکلاء حضرات دوست ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ جو لڑکیاں ہمارے پاس آتی ہیں پسند کی شادیاں کروانے کے لیے وہی پھر 6 ماہ سال بعد پھر وہی خلا لینے کے لیے ہمارے پاس آتی ہیں۔ 9% جو کیسز ہیں طلاق کے وہ پسند کی شادیاں ہوتی ہیں۔ میری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، آپ جہاں بھی رہیں سکھی رہیں، خوش رہیں، مگر ان خوشیوں میں آپ کے والدین بھی شامل ہوں جنہوں نے آپ کو پالا ہے، آپ کو جوان کیا ہے، آپ کی ہر جائز ناجائز خواہش کو پورا کیا، ان کے بھی تو کچھ حقوق ہیں نا۔ یہ تو قرآن کریم میں لکھا ہوا والدین کو اف تک نہ کہنے کا حکم ہے۔ یاد رکھیے گا، زندگی میں اگر آپ سکھ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کسی کو دکھ نہ دیں، کبھی بھی دکھ دے کر سکھ نہیں مل سکتا۔ میری دعا کے والدین سے گزارش ہے کہ آپ لوگ جس کرب سے، جس کیفیت سے گزر رہے ہیں یہ آپ جانتے ہیں، یہ اللہ جانتا ہے، مگر میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ خدا را دونوں فریقین مل کر اس مسئلے کا کوئی حل نکالیں، ان سے رابطہ کریں، باقاعدہ عزت کے ساتھ اپنی بیٹی کو رخصت کریں۔ مجھے یقین ہے کہ کوئی بھی والدین اپنی اولاد کی خوشیوں کا قتل نہیں کر سکتے۔ مل بیٹھ کر کوئی ایسا راستہ نکالیں جس میں دونوں فریقین کی رضامندی شامل ہو، آپ کی عزت بھی ہو، آپ کا وقار برقرار ہو، اس کو اللہ کی رضا سمجھ کے قبول کریں، اپنی بیٹی کو عزت کے ساتھ اپنے گھر سے رخصت کریں۔ یہ تمام یوٹیوبر حضرات سے گزارش ہے کہ خدا را اس طرح کی رپورٹنگ نہ کرے جس سے کسی بندے کی عزت نفس مجروح ہو، جس سے کسی بندے کی عزت کے ساتھ کھلواڑ ہو۔ اور میری تمام والدین سے اور بچوں سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را ہمیشہ جذباتی فیصلوں سے بچیں۔ جذباتی فیصلے ہمیشہ غلط ثابت ہوتے ہیں، جذباتی فیصلے نہ کریں۔ آپ کے والدین کبھی آپ کا برا نہیں سوچ سکتے، اور بچے جو ہیں ان کا حق ہے کہ اپنی پسند اپنی مرضی کریں، مگر اس مرضی میں والدین کا تجربہ بھی شامل ہونا چاہیے، کیونکہ والدین کبھی آپ کا برا نہیں سوچ سکتے۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ بلال انور کو اجازت دیجیے۔ پاکستان پائندہ باد۔